बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इतनी मुझे खुशी है आज यहाँ पर आने पर और आप लोगों के मासूम चेहरे देखकर। माशाअल्लाह, 14 अगस्त के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से इससे बेहतर जगह नहीं हो सकती थी जहाँ से मैं दिन को शुरू करूँ। मैं इस मामले में कि यहाँ काशाने के अंदर और जो तारीख़ बताई और जिस एतबार से यहाँ पर बच्चियों की का ये रहन सहन तरबियत की जगह बनी है, तो उस हवाले से मुझे याद आता है कि इस्लाम की तारीख़ के अंदर बड़ी अहमियत इस बात की है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ वाक़यात ऐसे हैं जो बच्चों तुमको सुनकर खुशी होगी। ईद के दिन वो नमाज़ पढ़ाने जा रहे थे, तो रास्ते में एक बच्चा नज़र आया जो उनको जाता देखकर रोने लगा। तो हुजूर ने पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो? उसने कहा कि जी मेरे वालिद साहब ज़िंदा नहीं हैं और मेरे पास अच्छे कपड़े नहीं हैं और सब मेरे दोस्त जो हैं वो नमाज़ पढ़ने चले गए। तो नमाज के लिए लोग खड़े थे ईदगाह में। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बच्चे को लेकर अपने घर आए। बीबी आयशा से कहा कि इसको कपड़े पहनाओ और फिर उसके बाद उसको लेकर मस्जिद के अंदर गए। जितना भी टाइम लगा, मगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह एहतमाम किया कि जिसके सर पर बाप का साया नहीं हो, उसके सर पर फिर नबी और अल्लाह का साया रहता है। इसी तरह से एक ज़माना था कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये ख्याल हुआ कि अल्लाह ताला की वही बहुत दिनों से नाजिल नहीं हुई और वो मुझे भूल गए और वो गमज़दा थे। तो एक सूरत नाजिल हुई, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फतरदा। उसके अंदर फिर आता है अलम यजिद का यतीमन फ़आवा, कि हमने तुमको यतीम पाया क्या नहीं पाया, और फिर देखो हमने तुम्हें कहाँ पहुँचाया। ववदाल्लन फ़हुदा, कि तुमको अंधेरे में देखा और हमने रोशनी तुमको फराहम की। अम्मल यतीमा फ़ला तक़हर, कि यतीम को हक़ारत के साथ कभी भी, ये तो मुसलमान माशरे के लिए हिदायत है, कभी उसको पीछे नहीं करो बल्कि उसकी कदर करो उसको। ये कुरान की आयत मैं आपको बता रहा हूँ। तो मैंने आपको बच्चों हदीस बताई और बहुत सारे वाक़यात हैं। एक वाक़या नहीं है, मेरे नबी को जो बच्चों से मोहब्बत थी। तो आज का दिन जब 14 अगस्त की मैं और आप बात करें और इतने प्यारे चेहरे और इतनी अच्छी यहाँ पर नज़म पढ़ी बच्चों आपने, तो यहाँ तस्वीर लगी है अल्लामा इकबाल की। अल्लामा इकबाल ने बच्चों के लिए, और आपको अच्छी तरह से याद होगी जब मैं स्कूल जाता था तो हम सब मिलकर गाया करते थे, लब पे आती है दुआ बन कर तमन्ना मेरी है। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि सबसे अहम काम पाकिस्तान का ये है कि बच्चों की अच्छी तालीम हो, बच्चों की अच्छी तरबियत हो, बच्चे जैसे बड़े हों तो उनको माश मिले और रोज़ी मिले और वो आबाद हों अपने घरों के अंदर। तो ये एहतमाम काशाना कर रहा है और तुम लिहाजा मैं हुकूमत पंजाब का मशकूर हूँ कि शॉर्ट नोटिस पर मैंने कुछ दिनों से कोशिश कर रहा था कि कोई किसी यतीम खाने में जाकर किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर ऑर्फन्स हों या वन पेरेंट चिल्ड्रन हों या डेस्टिट्यूट चिल्ड्रन हों जिनसे मुझे ख़ास मोहब्बत होनी चाहिए। जब मेरे नबी को मोहब्बत थी तो मुझे सबसे ज़्यादा उनसे ज़्यादा तो हो नहीं सकती, मगर ये कि उनके रास्ते पर मैं चलता हूँ। तो बच्चों 2-4 चीज़ें मैं आपको नसीहत कर दूँ। पहली चीज़ और बड़ी अहम चीज़ ये है कि ये वक्त है दिल लगाकर पढ़ने का, इल्म हासिल करने का, आगे की तैयारी करने का। तो जिस क्लास में भी हो, चाहे 2+2 4 की क्लास के अंदर हो, चाहे तारीख़ पढ़ रहे हो, चाहे साइंस पढ़ रहे हो, तो उसके लिए मेहनत करो और कोशिश करो। एक बात। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान के अंदर इस बात का एहतमाम बहुत ज़रूरी है कि लड़कियों की तालीम, और यहाँ पर सारी लड़कियाँ बैठी हैं, तो लड़कियों की तालीम बहुत ज़रूरी है। किस वजह से ज़रूरी है कि लड़कियाँ जब इनकी शादी भी होती है, एक तो रोज़ी कमाएं, और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना
جنہوں نے پاکستان بنایا، علامہ اقبال جن کے تخیلات سے پاکستان بنا، اور پاکستان کے سارے اکابرین اس بات پر متفق ہیں کہ معاشرے کے اندر، قائد اعظم کہتے رہے کہ معاشرے کے اندر جب تک عورت برابر کام نہیں کرے گی تو کوئی معاشرہ دنیا کا ترقی نہیں کر سکتا. تو لہٰذا بچیوں، میرا فوکس آپ کے اوپر ہے کہ آپ کی تعلیم مکمل ہو، اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ پاکستان کے اندر اپنا نام روشن بھی کریں. پاکستان ایک کھلا ہوا، ایک ایسا ملک ہم بنانا چاہتے ہیں، پاکستان جس کے اندر سب کے لیے یکساں راستے ہوں. کوئی یہ کیفیت نہیں ہو جب ایک مرتبہ تعلیم پا جائے کہ یہ بڑے مالدار ماں باپ کا بچہ تھا اور یہ غریب ماں باپ کا بچہ تھا. سب برابر، تعلیم ایک سی ملنی چاہیے، اور تعلیم پا کر مواقع میرٹ کے اعتبار سے ہونے چاہیے. تو بچوں محنت کرو، بہت دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از محنت کرو. دوسری اہم چیز کیا ہے کہ اپنے کردار، سچ بولو، بہت اہم ہے. کوشش کرو، کبھی کبھی بہت ڈر لگتا ہے سچ بولتے ہوئے، مگر عادت ڈالو کہ ان الفاظ کے اندر سچ بول لو کہ جس کے اندر آپ کا موقف اور غلطی جس وجہ سے ہوئی ہو اس کی عکاسی ہو جائے. بہت ضروری، شروع سے عادت ڈال لو سچ بولنے کی. تیسرے یہ کہ دیکھو زندگی میں بڑے موقع ملتے ہیں بے ایمانی کرنے کے، ابھی نہیں، بعد میں جا کر کسی کی چیز چوری کر لینا. اور یہ معاشرے میں، اور خاص طور پر اسلام نے تو بالکل ہی ناگواری کا اظہار کیا ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی دوسرے کا حق لے لیا جائے. تو لہٰذا اس کے اندر بھی ہمیشہ احتیاط کرنا ہے، کبھی یہ کام کبھی مت کرنا. بڑوں کی عزت کرو، یہ بھی ضروری ہے. یہ میرا کلچر ہے، یہ مسلمانوں کا کلچر ہے اور ہمارا کلچر ہے. دنیا مغرب کے اندر خاندان جیسے ٹوٹتا جا رہا ہے تو یہ کلچر ختم ہو گیا. تو بڑوں کی عزت کرو، استادوں کی اور استانیوں کی عزت کرو، بہت ضروری، کیونکہ یہ علم تم کو پہنچا رہے ہیں. بچوں، یہ تمہارا ہاتھ پکڑ کر تم کو آگے لے جا رہے ہیں، یا ہاتھ پکڑ کر آپ کو اس قابل بنا رہے ہیں کہ معاشرے کے اندر آپ کا مقام بن جائے. تو اپنے کردار کے اوپر بہت اہمیت دو. اسی عمر میں کردار بنتا ہے. دنیا کی آج کل جن بچیوں کے پاس واٹس ایپ دیکھ رہے ہو، جو کچھ بھی دیکھ رہے ہو، یہ غیبت سے بھی پرہیز کرو. غیبت بھی بہت بری چیز ہے. اور اسی عمر میں آج کل جو یہ سوشل میڈیا اتنا چل گیا ہے تو قومیں فکر میں ہیں، ساری قومیں فکر میں، اور مسلمانوں کو تو زیادہ فکر مند ہونا چاہیے کہ یہ اس کی بات ادھر پہنچا دی، اس کی بات ادھر پہنچا دی، اور اس کے اندر آپس میں لڑائیاں ہوں. تو احتیاط کرو. اور یہ ہے، کچھ بچیاں یہاں بڑی ہیں، کچھ چھوٹی ہیں، اور سب سے اچھا وقت ہوتا ہے کہ ذہن کے اندر اچھی عادتیں اور اچھی تربیت اور اچھی باتیں آئیں. تو دنیا پریشان ہے کہ جو غیبت کا تسلسل سوشل میڈیا پر چل رہا ہے اس کو روکنے کے لیے اس عمر سے کام کرنا چاہیے. بڑی عمر کے لوگوں پر ہمیں کوئی اثر نہیں ہوتا ہے. ہم نے تو یہ فینامنن اب دیکھا ہے، مگر آپ لوگ تو پیدا ہی ان چیزوں کے ساتھ ہوئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی قدر کرو، آسانی سے نہیں ملتا. بڑی جانیں قربانی ہیں، بڑے بچوں نے بہت ساری جانیں دی ہیں، یعنی 10 لاکھ لوگ شہید ہوئے ہیں جب پاکستان بنا. اس کی قدر کرو. بہت سارے لوگوں کو میں جانتا ہوں، آج بھی، کل بھی میں ایک کہانی پڑھ رہا تھا کہ 2 بھائی جدا ہو گئے تھے، 75 سال بعد ملے ہیں، اور ان کی بہن شہید ہو گئی، ان کی ماں شہید ہو گئی. لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا یہ کس کے بچے ہیں. اور یہ کرتارپور کوریڈور کے اندر ان 2 بھائیوں کو 75 سال بعد ان کی آپس میں ملے ہیں. تو اس ملک کے لیے لوگوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں. بچوں، تم کو احساس اپنی تعلیم کے اندر اس بات کا ملے گا. لہٰذا اس آزادی کی قدر کرو. آزاد ہو بچوں، اور آزادی کو پکڑ کر رکھنا، آزادی کا دامن کبھی مت چھوڑنا. السلام علیکم. بہت شکریہ آپ لوگوں کا، آپ نے مجھے ویلکم کیا. آج کے دن آپ سب لوگوں نے مجھے ویلکم کیا، تو میں آپ کا مشکور ہوں. میری خوشیاں، اور میرے بچے بھی آئے ہوئے ہیں اسی لیے کہ میری خوشیاں اس بات سے منسلک تھیں 14 اگست کی کہ ایسا کوئی پروگرام ہو جس میں آپ جیسے بچوں سے میری ملاقات ضرور ہو، ورنہ 14 اگست کی خوشیاں میری نامکمل ہوتی آپ کے چہرے دیکھے بغیر. بہت شکریہ. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے یوم آزادی کے موقع پر یتیم بچوں کے ادارے کاشانہ میں منعقدہ تقریب سے خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ غیور قومیں اپنی آزادی کی حفاظت کیا کرتی ہیں. کوئی بھی قوم بچوں، خصوصاً لڑکیوں کی بہتر تعلیم و تربیت کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا. بچوں کی تعلیم کے لیے ہم سب کو مل کر کوششیں کرنی ہیں.
आपको बताते चलें कि यौम आज़ादी के मौके पर यतीम बच्चों के इदारे काशाना में तकरीब का इनेकाद किया गया है। सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने इस मौके पर बच्चों से खिताब भी किया है। बच्चों को खूबसूरत नसीहतें भी की उन्होंने, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि गयूर कौमें हमेशा अपनी आज़ादी की हिफाजत किया करती हैं। सोशल मीडिया की वजह से ग़ीबत की बीमारी फ़रोग़ पा रही है और इस बीमारी की रोकथाम के लिए बच्चों की तरबियत इंतहाई ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि कोई भी कौम बच्चों, ख़ास तौर पर लड़कियों की बेहतर तालीम व तरबियत के बग़ैर तरक्की नहीं कर सकती। हम सबको मिलकर बच्चों की तालीम व तरबियत के ऊपर कोशिशें करनी है। इस मौके पर सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने बच्चों के हमरा और अपनी अहलिया बेगम समीना अलवी के हमरा केक भी काटा है। जश्न आज़ादी का दिन और वज़ीर आज़म और सदर ममलकत डॉक्टर आरिफ अलवी काशाना में मौजूद थे, जहां पर उन्होंने बच्चों के हमरा यौम आज़ादी का केक भी काटा। पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ से अब तक के लिए इतना ही। अज़्म आली शान, शाद रहे पाकिस्तान।